अडियाला से बाहर आते ही कम ही ऐसा होता है कि अडियाला से कोई अच्छी खबर आए और इंसाफ मिले। हमें इंसाफ लेने के लिए अडियाला के बाद हमेशा हाई कोर्ट जाना पड़ता है, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है, और इससे पहले जब भी गए हैं हमेशा कामयाबी हुई है। हमने गर्मियाँ, सर्दियाँ और अब फिर सर्दियाँ आ चुकी हैं। ये दूसरा रमज़ान और ईद आने वाली है, अराउंड द कॉर्नर है। आज सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आज जज साहब जब तशरीफ़ लाए और उन्होंने आके इमरान खान साहब और बुशरा इमरान को फ़ैसला पढ़ के सुनाया, तो मुझे दो बातों पे बड़ी हैरत हुई। नंबर वन कि उन्होंने इमरान खान साहब को करप्शन का इल्ज़ाम साबित होने पे 14 साल सज़ा और 14 साल के साथ 10 साल जुर्माना, और उनकी एहलिया बुशरा इमरान को 7 साल सज़ा और 5 लाख जुर्माने की सज़ा दी। और साथ ही साथ एक फलाई इदारा, एक एकेडमिक इंस्टीट्यूट जहाँ पर तलबा मुफ्त तालीम हासिल करते हैं, जो गोस्ट प्रोजेक्ट नहीं है, अलकादिर यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट एक हकीकत है, वो एग्जिस्ट करता है, उसको आज हुकूमत ने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की अपने एजेंडा पे आज एक फलाई इदारे को बंद कर दिया है। ये बहुत अफसोसनाक बात है, और मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि ये इदारा बंद नहीं होगा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हम दरवाज़ा विद इन 72 आवर्स खटखटाएंगे और मंडे ट्यूसडे को ही समाअत मांगेंगे कि ये अलकादिर यूनिवर्सिटी, जो कि एक एजुकेशनल यूनिवर्सिटी है जहाँ पर तलबा पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैंने इससे पहले मीडिया पर अलकादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर सिर्फ एक दफ़ा गुफ्तगू की, मगर आज मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मुझे इस बात की बड़ी हैरत हुई कि केस को कंक्लूड हुए हुए तकरीबन 1 माह हो गया। आप सब लोग जानते हैं 1 माह कंक्लूड होने के बाद जज साहब को केस कंक्लूड करने की तो बहुत जल्दी थी, हमें कोई तारीख़ नहीं मिलती थी। हमने शाम देर तक भी काम किया ताकि ये केस कंक्लूड हो, मगर उसके बाद जज साहब ने 1 तारीख, 2 तारीख, 3 तारीखें ऐसी गुजरी जिस पर फ़ैसला नहीं सुनाया। हमने अपने बचपन से देखा भी है, सुना भी है, मैट्रिक में भी, एफए में भी, बीए में भी, कि जब कभी कोई एग्ज़ामिनेशन पेपर लीक हो जाता है या उसकी इतला या इन्फॉर्मेशन पहले ही फैल जाती है तो वो एग्ज़ाम कैंसिल हो जाता है, वो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाता है। मुझे इस बात पे बड़ी तशवीश है कि ये फ़ैसला पिछले फ़ैसलों से ज़्यादा जो है वो अनफेयर डिसीजन है। तो कोर्टों में जो हुआ है, हम बिल्कुल, मैं ये कह सकती हूँ कि हम जल्दी में थे कि ये केस की सज़ा सुनाई जाए। हमें महीने से पता था इन्होंने सज़ा देनी है, बल्कि वो क्या हसन अय्यूब है, क्या नाम है उसका, उन सबको भी पता था कि क्या फ़ैसला आया हुआ है। इन्होंने हमें सुना दिया था पहले मीडिया ने, लेकिन आज जब कोर्टों में हम खड़े थे, हम अपने तासुरात आपको बता देते हैं। आज यकीन से बहुत दुख हुआ, इस निज़ाम पे बहुत दुख हुआ। वो जज साहब जब सज़ा सुना रहे थे इमरान खान जैसी शख्सियत पे, उसके ऊपर भी बहुत तकलीफ़ हुई। जो तमाशगीन ये हसन अय्यूब लेकर आए हुए थे, उनका तमाशा उन्होंने किया ताकि इमरान खान, उन्होंने इतना शोर मचाया कि इमरान खान मीडिया से बात नहीं कर सके। जो इतने 1.5 साल से लोग आ रहे थे मीडिया वाले, मैं आपको बता दूं, वो बड़ी तमीज़ में आते थे, और ये जो आज तमाशा किया, आज इमरान खान मीडिया से बात नहीं कर सके। इसलिए हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी आ गई है कि आपको बताएं कि इमरान खान ने मुकम्मल तौर पे और किसी को नहीं बता सके जो उन्होंने हमें बताया है। इमरान खान ने कहा कि सबको महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़नी चाहिए, क्योंकि तारीख़ बताती है कि आज जो कल जो हो रहा है वो तारीख़ में पहले हो चुका है। इमरान खान ने कहा कि महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट में लिखा हुआ है ये, और ये इमरान खान नहीं कह रहे, ये महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट जो 3 चीफ जस्टिस ने बनाई थी, उन्होंने लिखा हुआ है कि एक शख्स जनरल याहिया अपनी ज़ात के लिए उन्होंने जो ईस्ट पाकिस्तान में किया,
جس میں ہمارے 90,000 فوجی قید میں گئے، اس نے ایک اپنے اقتدار کے لیے، اپنی ذات کے لیے اس نے پاکستان کا جو اس وقت 2 ٹکڑے کروائے، پھر اس نے جو پاکستان کی معیشت کا حال ہوا، یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ اگر آپ تاریخ پڑھ لیں تو آج آپ کو پتہ چلے گا کہ آج کیا ہو رہا ہے، کہ جو عمران خان کو آج سزا ہے یہ اسی کی ایک کڑی کا حصہ ہے۔ پہلے 3 دفعہ اسی قسم کی سزائیں دی گئی ہیں جو ہائی کورٹ میں جا کے ختم ہو گئی تھیں، لیکن جب آج سزا دی گئی یہ خاص تکلیف دہ تھی۔ جو جج جاوید ناصر ہیں ان کی میں ہمت کو سمجھتی ہوں، ان کو بڑی ہمت چاہیے ہوگی، اگر یا تو وہ کوئی ترقی دیکھ رہے ہوں گے یا پتہ نہیں ان کے اوپر کیا پریشر ہوگا۔ ان پہ مجھے ترس آ رہا ہے کہ اس قسم کی سزا دی ہے جو تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی کہ جاوید ناصر نے یہ سزا عمران خان کو سنائی تھی، اور سزا یہ دی ہے کہ 14 سال عمران خان کو اور 7 سال بشرا بی بی کو کس چیز کے لیے سزا دی گئی ہے ابھی یہ بھی کسی کو نہیں پتہ۔ انہوں نے کہا کہ جو یہ یونیورسٹی بنائی گئی ہے یہ کرپشن ہے۔ اب یہ وہ یونیورسٹی ہے جس کے اندر سیرت نبی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جس میں پڑھایا جا رہا ہے، یہ سزا اس لیے دی گئی ہے کہ آپ یہ یونیورسٹی بنائی کیوں؟ اور یہ یونیورسٹی ایسی ہے جس کو انہوں نے یہ بھی سزا کے اندر شامل ہے کہ یہ یونیورسٹی پہ قبضہ کر لیا جائے، اور میرے خیال میں اس کے بعد یہ یونیورسٹی کو، جو عمران خان کا ایک خواب تھا کہ پاکستان میں، ہمارے ملک میں ایک اسلامی ملک ہے، اس کے اندر آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت نبی ہے، جس کو کہتے ہیں اگر ہم نہیں پڑھیں گے ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کس کو ہم نے، جو پاکستان کیا دنیا کا سب سے عظیم لیڈر ہے، تاریخ کیا بتاتی ہے دنیا کا سب سے عظیم لیڈر، اس کو پڑھنے کی ان کو اجازت نہیں دے رہے۔ یہ ساری سزا یہ دی گئی ہے کہ آپ نے یہ یونیورسٹی بنائی کیوں۔ اب آپ خود سمجھ جائیں گے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ انشاءاللہ اس کو ہم ہائی کورٹ میں لے کر جائیں گے، یہ ہائی کورٹ میں چیلنج ہوگا، لیکن آج میں یقین سے بتا رہی ہوں ہمارے اتنے دکھ ہوا، اور عمران خان کا حوصلہ دیکھ کر اور تکلیف ہوئی کہ یہ کتنے حوصلے والے انسان ہیں۔ اور عمران خان ہمیں کہہ رہے تھے کہ کیا ہو گیا، آپ حوصلہ کرو، آپ کی شکل کیوں بن رہی ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو سزا اور جزا ہے وہ اللہ نے دینی ہے، ان لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اور آپ اللہ میں یقین کیا کمزور ہو گیا ہے، یہ عمران خان ہمیں کہہ رہے تھے، اور یہ جو کچھ ہوا ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ لیکن اب میں چاہوں گی کہ اس کیس کے بارے میں جنہوں نے 2.5 سال سے ہمارے ساتھ ہمت کر کے یہ بھی کھڑے ہیں، سلمان صفدر صاحب ہمارے لائر کیا، عمران خان کے لائر کیا، ہمیں ان کے اوپر بڑا بھروسہ ہے، اور یہ آپ کو بتائیں گے کہ کیس کیا تھا اور اس کے بعد آگے کیا اس کا لائے عمل ہے۔